बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इजाज़ुल हक और आप देख रहे हैं इजाज़ शो। सबसे पहले आप सबको ईद उल अज़हा की दिली ईद मुबारक पेश करता हूं। उम्मीद है आप सबकी ईद बहुत अच्छी, बहुत खुशगवार और यादगार गुजरी होगी। नाजरीन, दुनिया भर के मुसलमान हर साल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करते हुए ईद उल अज़हा, जिसे आम तौर पर बड़ी ईद भी कहा जाता है, बड़े जोश खरोश और मजहबी अकीदत से मनाते हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के मुसलमान ईद कुर्बान पर लाखों करोड़ों जानवरों की कुर्बानी में बड़े ज़ौक़ शौक़ से हिस्सा लेते हैं। दुनिया भर से हज के लिए मक्का की सरजमीन पर इकट्ठे होकर फ़रीज़ा हज अदा करते हैं, जिसमें एक अहम फ़रीज़ा अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए जानवरों की कुर्बानी का भी होता है। हाजियों के अलावा दुनिया भर में बसने वाले 1.5 अरब से ज़्यादा मुसलमान भी हर साल सुन्नत इब्राहीमी पर अमल करते हुए बड़े जोश खरोश और मजहबी अकीदत के साथ कुर्बानी करते हैं। नाजरीन, इस मौका पर दुनिया भर के मुसलमानों की कोशिश होती है कि वो अच्छे से अच्छा जानवर का इंतखाब करें और मजहबी फरीज़ा अदा करते हुए किसी से भी पीछे ना रहें। चुनाचे इसीलिए उम्दा से उम्दा और महंगे से महंगा जानवर की ख़रीदारी का एहतमाम किया जाता है। नाजरीन, ईद कुर्बान के मौका पर मुसलमानों का जोश व खरोश और जज्बा और ये सारा माहौल देखने वाला होता है। बाज़ारों और आर्जी तौर पर कायम की गई मवेशी मंडियों की रौनकें बढ़ जाती हैं। इसके साथ साथ ही गली मोहल्लों और घरों में भी रौनकें दीदनी होती हैं। ईद कुर्बान का अपना ही एक माहौल और समा होता है जो हमारी खुशगवार यादों का हिस्सा बन जाता है। नाजरीन, वक्त के साथ साथ हर चीज़ बदलती है। इसी तरह वक्त के साथ साथ ईद उल अज़हा में भी कुछ तब्दीलियां और कुछ मुश्किलात देखने में आ रही हैं, जो हर आने वाले साल के साथ साथ शायद बढ़ती ही जा रही हैं। ईद कुर्बान के सिलसिले में सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि इससे तो सब वाकिफ़ हैं। जी हाँ, महंगाई जो हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती ही जा रही है, जिसकी वजह से जहां हर चीज़ के दाम बढ़ रहे हैं, वहीं कुर्बानी के जानवरों के दाम भी बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। जो जानवर 20-30 साल पहले चंद 100 रुपये का आता था, वो अब देखते ही देखते चंद हज़ार से होता हुआ लाखों तक जा पहुंचा है, जिसकी वजह से कुर्बानी करने का शौक़ जो हर मुसलमान के दिल में होता है, वो गरीब आदमी के लिए तो पहले ही मुश्किल था, अब कुर्बानी के जानवर मुतवस्सित तबके की पहुंच से भी बाहर होते जा रहे हैं। चुनांचे अब हर शख्स ये शिकवा करता नज़र आता है कि कुर्बानी के जानवर बहुत ही महंगे हो चुके हैं। दूसरी जानिब जानवर फ़रोख्त करने वाले व्यापारियों का कहना है कि महंगाई की वजह से सारा साल जो जानवर की परवरिश और देखभाल पर जो खर्च आता है, वो बहुत ज़्यादा हो चुका है। इसलिए अच्छे जानवर कम कीमत पर फ़रोख्त करना तकरीबन नामुमकिन हो गया है। नाजरीन, ये वक्त था जब लोग ईद उल अज़हा के फ़ौरन बाद ही अगले साल की कुर्बानी के लिए जानवर ख़रीद लिया करते थे और सारा साल इस जानवर को अपने बच्चों की तरह देखभाल करते और इसकी परवरिश करते थे। कुर्बानी के लिए लिया गया जानवर सारे घर वालों से इस कदर मानूस हो जाता था कि वो भी एक बिल्कुल घर के एक फ़र्द की तरह ही लगता था। सारा साल इसके खूब नाज उठाए जाते थे। इसकी खुराक के अलावा इसकी हर सहूलत का ख्याल रखा जाता था। मैंने खुद अपने बचपन में ये सारा माहौल देखा है। मेरा एक कज़न मोहम्मद सगीर, जो 2 साल पहले एक रोड एक्सीडेंट में जाँ बहक हो गया था, इसका मामूल था कि वो ईद कुर्बान गुजरने के 1-2 माह के अंदर ही अपने वालिद से फरमाइश करके सरगोदा से ख़ास तौर पर छतरा मंगवा लिया करता था, जो सारा साल बच्चों की तरह इसकी खूब आओ भगत करता। स्कूल से वापस आते ही इसके लिए ताज़ा चारा लेकर आता और हर शाम को इसे बाहर लेकर जाता। खुले मैदान में अपने नज़रों के सामने इसे चराता। शाम को इसे साथ लेकर वॉक करता और इसको जलेबियाँ और ठंडी 7 अप की बोतल पिलाता। इसे हर हफ्ते बाकायदगी के साथ नहलाता। जब ईद करीब आती तो इसके साथ बाकायदा फ़ोटो शूट करवाता।
اس کو خوب تیار کروا کر اس کی تصاویر بنواتا اور یادگار کے طور پر اپنے البم میں لگا لیتا۔ جب عید پر چھترے کو قربان کیا جاتا تو اس کے آنسو تھمتے ہی نہیں تھے اور ہر سال اسے تیز بخار ہو جاتا۔ ہم سب اسے تسلیاں دیتے اور اس کا دل بہلایا کرتے تھے۔ ناظرین، میرے کزن کی طرح ابھی بھی ہمارے معاشرے میں ایسے بہت سے لوگ باقی ہیں جو قربانی کے جانوروں کے سارا سال اپنے بچوں کی طرح ان کو پالتے ہیں اور ان سے جانور بھی مانوس ہو جاتے ہیں، لیکن اب یہ روایت بھی دیگر روایات کی طرح تقریباً ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اس کی بہت سی وجوہات ہیں۔ ایک تو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے اور دوسری بڑی وجہ وقت کی کمی ہے۔ اب تو نوجوانوں، بچوں اور بزرگوں کے پاس بھی پالتو جانوروں کو دینے کے لیے وقت ہی نہیں ہے۔ بچے اسکول سے آتے ہی ٹیوشن پڑھنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ لاہور اور کراچی جیسے شہروں میں تو اب جانوروں کے رکھنے کے لیے جگہ کی قلت کا مسئلہ بھی بہت بڑھ گیا ہے۔ جہاں پہلے کھیت اور میدان ہوا کرتے تھے، اب وہاں مکانات اور کمرشل بلڈنگیں بن چکی ہیں۔ اسی لیے اب زیادہ تر لوگ عید سے 1-2 روز قبل ہی جانور خریدتے ہیں۔ کئی تو چاند رات کو جانور لے کر آتے ہیں اور صبح سویرے ان کی قربانی کر دیتے ہیں۔ یعنی اب قربانی کے جانور کو پالنا اور اس سے مانوس ہونے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ ایک اور مسئلہ عید کے روز اچھے قصاب کا وقت پر اور مناسب اجرت پر دستیابی کا بھی ہے، جس کی وجہ سے سب پریشان نظر آتے ہیں۔ اسی لیے زیادہ تر لوگ تو اناڑی اور جعلی کسائیوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں۔ ناظرین، ایک اور مسئلہ قربانی کے لیے مناسب جگہ کا دستیاب نہ ہونا بھی ہے۔ اسی لیے عید کے روز ہی ہمارے شہروں، گلی محلوں اور ہر طرف خون اور گندگی نظر آتی ہے۔ قربانی کے جانوروں کی کھالوں کے حصول کے لیے چھینا جھپٹی بھی اب ایک باقاعدہ جنگ کی صورت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ قربانی کے گوشت کے حصول کے لیے غربا کی ٹولیاں، جن میں مرد، عورت اور بچوں کے علاوہ ہر عمر کے لوگ ہر چوک، گلی محلے اور سڑک پر آپ کو نظر آئیں گے۔ قربانی کے جانوروں کی لاشیں ٹھکانے لگانے کا بھی مسئلہ اب ایک سنگین مسئلہ بنتا جا رہا ہے۔ کوڑے کرکٹ کے ڈھیروں پر ہی نہیں بلکہ ہر جگہ آپ کو یہ لاشیں پڑی نظر آتی ہیں اور ان سے اٹھنے والی بدبو کئی بیماریوں کا باعث بنتی ہے۔ ان لاشوں کی وجہ سے شہروں میں چیل، کوے اور چوہوں کی تعداد میں پہلے سے بھی مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ ان پرندوں کی وجہ سے ایئرپورٹ کے آس پاس ہی نہیں بلکہ تقریباً سارے شہر میں جہازوں کی پرواز میں مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ سب مسائل اپنی جگہ۔ عید قربان کی وجہ سے ہی غریب عوام کو سال میں ایک بار ہی صحیح بڑا اور چھوٹا گوشت کھانے کو میسر آ جاتا ہے۔ عید الاضحیٰ پر دوستوں اور رشتہ داروں کی دعوتیں ہوتی ہیں اور گوشت سے بننے والی طرح طرح کی لذیذ ڈشیں تیار کی جاتی ہیں۔ خوب محفلیں جمتی ہیں جن کی یادیں ہمیشہ ہماری ذہنوں میں نقش ہو جاتی ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ہر سال صرف قربانی کی رسم ہی ادا نہ کریں بلکہ اپنی جھوٹی اناؤں اور بری عادتوں کی قربانی دینا بھی سیکھیں۔ اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور دنیا بھر کے مسلمانوں پر اپنا خصوصی فضل و کرم کرے۔ فی امان اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔